अस्सलाम वालेकुम क्लास 5th। क्या हाल चाल है, आप कैसे हैं? उम्मीद है आप बहुत अच्छे होंगे। बेटा आप मुझे जानते हैं अच्छी तरीके से, टीचर जाहिदा रहमान। मैं उर्दू आपको पढ़ाऊंगी और साथ इस्लामियात। क्लास 5th पे इस्लामियात भी मेरे पास है, ठीक है। अभी आप लोगों का इंट्रोडक्शन मेरे साथ है। लारे, मुक़द्दस, उर्फ़ा, मैं सबको मैं अच्छी तरह जानती हूँ। बेटा आपका ये फर्स्ट लेक्चर है क्लास 5th का। इसमें हम पहली नज़म पढ़ेंगे, हमद बारी ताला। हम ऐसी नज़म को कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ की जाए, यानी उनकी सिफ़ात बयान की जाए, बताया जाए कि अल्लाह के, हमारा यकीन है कि इस दुनिया को बनाने वाला एक है अल्लाह ताला, और उसी ने इस कायनात का निज़ाम चलाना है। इस चीज़ को किस तरह शायर अपनी तारीफ़ी तरीके से बयान करते हैं। सफ़ा नंबर 1 है, ये पहले आप खोलेंगे, अपनी बुक सामने रखेंगे, रीडिंग सुनेंगे और अंडरस्टैंडिंग सुनेंगे, फिर उसके बाद इसकी इमला और अल्फाज मानी होंगे, ठीक है। हर बंदा कह रहा है सबसे बड़ा खुदा है, फूलों की भी सदा है, सबसे बड़ा खुदा है, सबसे बड़ा खुदा है। खुदा यानी अल्लाह ताला। हर बंदा, हर बंदा से मुराद हर इंसान, हर इंसान यानी बंदा से मुराद इंसान है, दूसरी मखलूक़ात नहीं है। यहाँ दूसरी मखलूक़ात की फ़िलहाल बात नहीं हो रही, सिर्फ एक बंदे की बात हो रही। बंदे से मुराद यहाँ सिर्फ एक इंसान है, इंसान। और फिर दूसरी मखलूक़ात में से फूलों की भी सदा है। सदा मीन आवाज़। फूल किस तरह से आवाज़, फूलों की तो कोई आवाज़ नहीं होती ना। फूल जब खिलते हैं अपनी खूबसूरती के ज़रिए अल्लाह के होने का सबूत देते हैं। हमें अल्लाह ताला ज़ाहिरी आँख से तो किसी को भी नहीं नज़र आता ना अल्लाह ताला, आप भी जानते हैं ये बात। तो अल्लाह ताला जब ज़ाहिरी आँख से नहीं नज़र आता, जो हमारी आँखें जिनसे हम किताब पढ़ रहे हैं, इनसे जब नहीं नज़र आता, तो इसका ये मतलब है कि उसकी बनाई हुई चीज़ों से वो अपने आप को ज़ाहिर कर रहा है। फूल भी अपनी खूबसूरती के ज़रिए अल्लाह ताला को पुकार रहे हैं, और सब चीज़ों का मुकम्मल इंसानों का ये यकीन है कि अल्लाह ही सबसे बड़ी हस्ती है, वही सबसे बड़ा है, और वही तमाम नेमतें हमें अता करने वाला है। तो बड़ा क्यों है कि उसने सब नेमतें हमें अता की हैं। ये दुनिया में जो मुख्तलिफ़ चीज़ें ज़मीन और आसमान के दरमियान अल्लाह ने पैदा की हैं, इनकी वजह से वो बड़ा है, और हमारा काम है उसकी इबादत करना, उसकी तारीफ़ करना और उसका शुक्र अदा करना। यहाँ आपको समझ आ गई, बंदा से मुराद यहाँ इंसान है, ये मखलूक जो सोच और समझ और अकल रखती है। शम्सो कमर को देखो, शजरो हिज्र को परखो, वो लायके सना है, सबसे बड़ा खुदा है, सबसे बड़ा खुदा है। ये बंद है, ये शेर नहीं है, ये बंद है। जिनमें 5 या 6 मिसरे हों वो बंद होते हैं, और ये बार बार जो मिसरा आता है इसको टेप का मिसरा कहा जाता है। शम्स और व कमर, सूरज, चाँद, ये भी अल्लाह ताला की होने का सबूत है। शजर व हिज्र को परखो, जांचो, पहचानो। इन चीज़ों, दुनिया में बनाई हुई चीज़ों को हम पहचानेंगे फिर अल्लाह ताला तक पहुँचेंगे ना। वो लायके सना है, ये वो तारीफ़ के काबिल है, सबसे बड़ा खुदा है। सब क्योंकि यही यहाँ ये नेमतों का जिक्र हो रहा है ना, मुख्तलिफ सूरज, चाँद, पत्थर, दरख्त, ये तमाम नेमतें जो अल्लाह ताला ने इस दुनिया में पैदा की हैं, इनके ज़िक्र के ज़रिए अल्लाह ताला शायद ये कह रहे हैं कि अल्लाह ताला तारीफ़ के काबिल है, क्योंकि उसने ये तमाम नेमतें हमारे लिए पैदा की हैं। वही सबसे बड़ा है इस दुनिया में, वही इस निज़ाम को चला रहा है। हर चीज़ उसी की है, उसी के कुन से करार पाया। कुरान ने कहा है सबसे बड़ा खुदा है, सबसे बड़ा खुदा है। अल्लाह ताला ने अपने नबियों के ज़रिए तालीमात दी, और इल्हामी 4 किताबें हैं ना, हम सब जानते हैं ना, 4 इल्हामी किताबें, तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान पाक।
ٹھیک ہو گیا نا. ان کتابوں میں سب سے آخری کتاب کون سی ہے؟ قرآن پاک، جو کس پر نازل ہوئی ہے؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر. رہتی دنیا تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین تو ایک ہی تھا، مختلف ادوار میں اس کی تشریحات کی جاتی رہی ہیں، تمام انبیاء نے اس کو سمجھایا. بیسک آئیڈیا تو ایک ہی بات پہ چل رہا ہے نا کہ اللہ ایک ہے، اس کا کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. بیسک آئیڈیا تو شروع دن سے یہی ہے. دین کی تبلیغ مختلف انبیاء نے کی، لیکن دین ایک ہی تھا، دین اسلام، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر مکمل کر دیا گیا. اس کے بعد کوئی اور دین نہیں آئے گا، کیونکہ یہ آخری دین ہے، اور اس کی کتاب قرآن پاک آخری کتاب ہے. لفظ کن کا مطلب ہے کہنا. اللہ نے کہا ہو جا اور ہو گیا، اور سکون مل گیا سب چیزوں کو، یعنی ہر چیز اپنا وجود برقرار رکھے، پرسکون ہو گئی. پہلے مثلا کسی چیز کی کمی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو بنا کے اس کو مکمل کر دیا. اور قرآن پاک میں بھی یہ چیز ہے کہ اللہ ہی سب سے بڑا ہے، اسی کو ایک بڑا ماننا چاہیے اور اسے ایک ماننا چاہیے. کن فیکون بھی قرآن کے الفاظ ہیں. کن مین کہا ہو گیا، کن فیکون اور ہو گیا، یعنی یہ دنیا کس طرح قائم ہوئی؟ اللہ تعالیٰ نے کن فیکون کہا تو یہ دنیا تخلیق ہو گئی. اور قرآن کے ذریعے اس بات کے بارے میں بتا دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا تخلیق کی ہے، اور وہی سب سے بڑا ہے. مشتاق پہ کرم ہے، یعنی مشتاق پہ کس کا کرم ہے؟ اللہ تعالیٰ کا. مشتاق ایک شخص ہے، یعنی یہ شاعر ہے اس نظم کا، وہ کہہ رہا ہے کہ میرے اوپر اللہ تعالیٰ کا بہت کرم ہے، یعنی بہت مہربانی ہے. رب کریم کا تو میرے اللہ تعالیٰ کا مجھ پر بہت کرم ہے، وہ بخشنے والا ہے، رب ہے، اسی کی تعریف کرتا ہوں میں بھی. ہم انسان بھی تمام اللہ کی تعریف کرتے ہیں نا. سب سے بڑا خدا ہے، سب سے بڑا خدا ہے، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ دنیا میں سب سے بڑا خدا ہے اللہ تعالیٰ. پرکھو جانچو. نئے الفاظ کی میننگ میں نے لکھوا دی ہے، اور نیکسٹ پیج پہ کچھ میننگز ہیں، یہ آپ لوگوں نے یہاں سے کر لینے ہیں. صدا آواز، شمس سورج، قمر چاند، شجر درخت، حجر پتھر، لائق صنعت تعریف کے قابل، کن ہو جا کہنا، یعنی اللہ نے کن کہا یعنی ہو جا کہا اور ہو گئی. یہ املا کے لفظ ہیں کچھ، اور معنی بھی ہیں کچھ نئے. بندہ بندہ یعنی انسان، شمس صدا، قمر شجر مین پودا درخت، حجر پتھر لائق قابل تعریف، کن ہو جا کہنا، کریم بخشنے والا، کرم مہربانی، قرآن کتاب کا نام ہے، مشتاق یہ شاعر کا نام ہے. ثنا لفظ کا لفظی مطلب ہوتا ہے تعریف، لائق صنعت قابل تعریف. ٹھیک ہے. پرکھو تلاش کرو، جانچنا پہچان، یہ کوئی بھی میننگ آپ یاد کر لیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی. قرار سکون، یعنی دنیا میں جو سکون نہیں تھا، بے سکونی سی تھی، یہ دنیا تخلیق نہیں کی گئی تھی، تو پھر اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا تخلیق کن کہہ کر تخلیق کر دی اور سکون پا گئی ہر چیز. قرآن کتاب کا نام، آخری کتاب کا نام. کرم مہربانی، کریم بخشنے والا، ثنا تعریف، یہ الفاظ مانی ہیں کچھ. اور نظم میں حمد باری تعالیٰ میں صفحہ نمبر 2 پر سے الفاظ معنی لکھنے ہیں، جو میں نے ابھی پڑھے تھے آپ لوگوں کے لیے. آپ لوگوں کو سمجھ آگے؟ جو کچھ صفحہ نمبر 2 پر لکھے الفاظ معنی ہیں وہ میں نے ابھی پڑھے ہیں، وہ آپ کو ہوم ورک کے طور پر لکھنے ہیں اسی میننگز میں، اور پہلے املا لکھنی ہے. ٹھیک ہے. کمپلیٹ اپنا کام کرنا ہے. اللہ حافظ بچوں.